अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ान मोहतरम, उम्मीद है कि आप सब कल की तरह खैरियत से होंगे। कल हमने जनाब अमीर की 4 फ़ज़ीलतों में से एक फ़ज़ीलत अली साहिब इल्म है, इस पर रोशनी डाली थी और इसी रोशनी को आगे बढ़ाते हुए आज बात करेंगे अली इब्न अबी तालिब की शुजाअत की। दूसरी फ़ज़ीलत अली साहिब शुजा हैं और ऐसे शुजा हैं कि अली से बड़ा कोई दिलेर, कोई बहादुर नहीं है। किसी मैदान जंग में जनाब अमीर भागते हुए नजर नहीं आए। हर जंग के फातिह अली इब्न अबी तालिब हैं। किसी ने रसूल खुदा से सवाल किया था कि या रसूल अल्लाह, सबसे शुजा कौन होता है? तो जनाब खत्मी मर्तबत ने फरमाया था, अशजाउन्नासु मन खालफा हवा। सबसे शुजा तरीन शख्स वो है जो अपनी हवाए नफ्स की मुखालफत करे, यानी जो हर एक से गुंडागर्दी करता फिरे, बदमाशी करता फिरे, वो शुजा नहीं होता, वो दिलेर नहीं होता। सबसे बड़ी शुजाअत है अपनी हवाए नफ्स की मुखालफत करना। मुत्तकी इंसान का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि उसका पूरा कंट्रोल अपने ऊपर होता है। अगर हम जनाब अमीर की अताअत में आना चाहते हैं तो पहले अपने जिस्म को अपनी अताअत में लाना होगा। जब ये मेरी नहीं सुनता तो जनाब अमीर की क्या सुनेगा, अली की क्या सुनेगा? वो अली के जिनकी तलवार ने बातिल को शिकस्त दी। जितनी भी जंगें गुजरी हैं, जंगे बदर हो, हुनैन हो, खंदक हो, खैबर हो, जितनी भी जंगें गुजरी हैं, अगर किसी ने मारकतुल आरा जंग की है तो वो जनाब अली इब्न अबी तालिब हैं। हमेशा तलवार नहीं उठाते थे, पहले खुद अमल करके दिखलाते थे कि देखो हमारा किरदार कैसा है। लेकिन जब जब तलवार उठाने का वक्त आया तो ऐसा भी मौका था कि जनाब अमीर ने कई मर्तबा तन्हा मैदान जंग में खड़े होकर जंग का मुकाबला किया है। मैदान ओहद है, जनाब अमीर की तलवार है, एक तलवार से पूरे लश्कर को रोके हुए हैं। 1000 का लश्कर है, मौला का बाजू वहीं पर रुका हुआ है, लश्कर को रोकते हैं, धकेलते हैं, जो भागता है भाग लेने देते हैं, जो करीब आता है उसे मार देते हैं। एक मर्तबा मौला ने पलट कर रसूल की जानिब देखा, कहा या रसूल अल्लाह, मेरी तलवार टूट चुकी है, मैं अकेला आपका मुकाबला कर रहा हूँ। जनाब खत्मी मर्तबा ने कहा, या अली, मेरी तलवार तो छिन चुकी है। रसूल खुदा ने खजूर की एक टहनी को तोड़ कर दिया, कहा या अली, लीजिए, इससे मुकाबला कीजिए। मेरी लाखों रूह कुर्बान, मौला ये नहीं कहते कि या रसूल अल्लाह, ये खजूर की टहनी है, वो लोहे की तलवारें, टहनी मजबूत नहीं होती। एक मर्तबा कहा, या रसूल अल्लाह, अगर आप कहते हैं तो अली इसी से मुकाबला करेगा। जनाब मौलाए कायनात ने फिर से मुकाबला शुरू किया, टहनी टूट गई, फिर पलट कर देखा, कहा या रसूल अल्लाह, टहनी भी टूट गई। कहा या अली, एक और टहनी ले लीजिए। जब तीसरी मर्तबा पलट कर देखा ना, तब परवरदिगार आलम ने कहा, ए जिब्राइल, अब ज़रा जन्नत से जुल्फ़िकार उठा और ज़मीन पर नातिल हो जा। वहाँ से नुज़ूल शुरू हुआ। जनाब जिब्राइल कसीदा पढ़ते हुए नाजिल हुए, ला फता इल्ला अली, ला सैस इल्ला जुल्फ़िकार। और अल्लामा इकबाल ने इसके आगे एक और मिसरा लगाया, शाह मर्दा शेर यस्ता कुव्वत परवरदिगार। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, काफिर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन हो तो पे तेग भी लड़ता है सिपाही। अब सारा का सारा लश्कर देख रहा है कि 2 मुंह की तलवार आई है। जनाब अमीर अपनी जुल्फ़िकार से टेक लगाए ओहद के पहाड़ पे खड़े हैं। चेहरे पर निकाब है, सिर्फ आंखें जाहिर हो रही हैं और मौला की आंखें बहुत मशहूर हैं। पसीना पेशानी से बह रहा है। पुश्त की जानिब से एक शख्स हाथों में खंजर लेकर आ रहा है कि जनाब अमीर को पुश्त से खंजर मारेगा। हाथों में खंजर है लेकिन हाथ कांप रहे हैं कि सामने हैदर है। मौला ओहद के पहाड़ पर जुल्फ़िकार से टेक लगाए खड़े हैं। वो बड़े आराम से दबे पांव मौला की जानिब बढ़ रहा है, हाथों में लर्जा है। सब कह रहे हैं कि अली की पुश्त तेरी जानिब है। मौला जुल्फ़िकार से टेक लगाए खड़े हैं लेकिन इमामत की निगाहें पुश्त की जानिब से भी देख रही हैं। हाथों में लर्जा हुआ, खंजर छूटकर जमीन पर गिर गया। जब पहाड़ पे कोई चीज़ गिरती है तो आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन मौला ने बड़े इत्मीनान से, अगर जंग का मैदान हो, हर तरफ अफरा तफरी का माहौल हो और उस हालत में अगर कोई पीछे से हमारे कांधों पर हाथ रख दे तो हम अचानक से घबरा के पलट के देखेंगे, लेकिन मौला की अजमत को हमारा सलाम। मौला ने बहुत इत्मीनान से जुल्फ़िकार को हाथ में उठाया और पलट के उसकी जानिब देखा। कहा या अली, इतना सुकून?
مولا نے کہا کہ میں تیری بارگاہ میں نہیں کھڑا تھا، میں اپنے دشمن کی بارگاہ میں نہیں کھڑا، بلکہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہوا ہوں۔ جو میدان جنگ میں اتنا مطمئن ہو اسے علی ابن ابی طالب کہتے ہیں۔ جیسے ہی مولا نے دیکھا نا تو اس نے پلٹ کر فوراً کہا کہ یا علی، میں نے سنا ہے کہ آپ دشمن کو بھی عطا کرتے ہیں۔ مولا نے کہا بول کیا چاہیے؟ کہا یا علی، اپنی ذوالفقار مجھے دے دیجیے۔ مولا نے جیسے ہی سنا اپنی ذوالفقار اس کی جانب بھیج دی۔ ایک مرتبہ گھبرایا اور گھبرا کر کہنے لگا کہ یا علی، آپ جانتے ہیں نا کہ میں آپ کے قتل کے لیے آ رہا تھا؟ مولا نے کہا بالکل جانتا ہوں۔ کہا یا علی، پھر بھی آپ نے اپنی ذوالفقار مجھے دے دی؟ مولا نے کہا تب تو قاتل تھا، اب تو سائل بن کر آیا ہے، اور میرا دین یہ کہتا ہے کہ میں سخاوت کے اس درجے پر فائز ہوں کہ اگر کوئی میدان جنگ میں بھی مجھ سے سوال کرے تو میں اپنے دشمن کی بات کو بھی نہیں ٹالتا ہوں۔ جیسے اس نے یہ سنا اس کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ کہا یا علی، یہ آپ کا کردار ہے یا آپ کے دین نے آپ کو سکھایا؟ مولا نے کہا یہ میرے دین نے مجھے سکھایا۔ کہا یا علی، پھر میں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ یہ ہے کردار علی ابن ابی طالب۔ عزیزان محترم، جناب امیر نے ہمیشہ تلوار نہیں اٹھائی ہے، نہ جانے کتنے ہی لوگوں کو اپنے کردار سے مسلمان کیا۔ ایسے ہی نہیں، لوگ ہر جناب امیر کے کردار کو دیکھ کر مسلمان ہو جایا کرتے تھے۔ یہ ہے شجاعت کہ جب انسان اللہ کے دشمن کے مقابلے میں آئے تو اس سے زیادہ دلیر کوئی نہ ہو، لیکن جب اللہ کے بندوں کے مقابلے میں آئے تو اس سے زیادہ متواضع کوئی نہ ہو۔ جنگ خندق کے بعد بڑے بڑے مشرکین کو گرفتار کر کے رسول خدا کے سامنے لایا گیا۔ جناب رسول خدا نے ہر ایک کو کہا کہ جا کر انہیں دعوت اسلام دو۔ نہ جانے کس کس کو موقع ملا ہوگا، لیکن جناب ختم مرتبت نے ایک جملہ کہا کہ خبردار تلوار نہ اٹھانا، ابھی علی کی نوبت آنی باقی ہے۔ جیسے ہی جناب امیر کی نوبت آئی ہے، جناب امیر کائنات تو زانو ہو کر سر کو جھکا کر تمام مشرکین کے سامنے بیٹھ گئے۔ کہا اب میں بتاتا ہوں کہ اسلام کسے کہتے ہیں۔ 5 منٹ خطیب نہج البلاغہ کے کلام کو سنا، 5 منٹ گفتگو کو سنا۔ ایک مرتبہ تمام کے تمام مشرکین کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ سب نے سوال کیا کہ آپ وہی علی ہیں جو میدان جنگ میں جاتے ہیں تو پورا میدان کانپ جاتا ہے؟ جناب امیر نے کہا میں وہی علی ہوں۔ کہا علی، کیا آپ وہی علی ہیں کہ جو جب تلوار اٹھاتے ہیں تو میدان کا ہر ایک شخص کانپنے لگتا ہے؟ کہا میں وہی علی ہوں۔ کہا پھر آج آپ اس طریقے سے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ کہا اس وقت تم لڑنے آئے تھے، آج تم سننے آئے ہو، اور علی کا دین یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ادب سے تمہاری بات سنے تو سب سے پہلے ان کو احترام دو۔ تو سب سے پہلے مولا نے جو حکم دیا کہ ان سب کی زنجیروں کو کھول دو، میں بہت آرام سے ان سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ سب نے ایک مرتبہ پھر سوال کیا یا علی، یہ آپ کا کردار ہے یا آپ کے دین نے آپ کو سکھایا؟ تو جناب امیر نے فرمایا کہ یہ میرے دین ہے، مجھے سکھایا۔ عزیزان محترم، پروردگار عالم سے دعا ہے کہ پروردگار ہمیں دین علی ابن ابی طالب پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔